बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। गुज़िश्ता क्लिप में नमाज के फ़राइज़ और वाजिबात के मुताल्लिक़ कुछ गुफ्तगू आपके सामने पेश की थी। उसी सिलसिला गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए नमाज के फ़राइज़ और नमाज के वाजिबात के हवाले से मज़ीद कुछ गुज़ारिशात पेश खिदमत हैं। ये बात अर्ज़ कर दी थी कि नमाज के कुल 13 फ़राइज़ हैं, जिनमें से 7 फ़राइज़ ऐसे हैं जो ख़ारिज नमाज हैं, यानी नमाज से पहले उन फ़राइज़ का पाया जाना ज़रूरी है और उन फ़राइज़ को शराइत नमाज कहा जाता है। और जो 6 फ़राइज़ नमाज के अंदर हैं उनको अरकान नमाज कहा जाता है। तो शराइत नमाज में से सबसे पहली शर्त या सबसे पहला फ़र्ज़ जो था वो ये कि नमाज के लिए बदन का पाक होना ज़रूरी है, यानी ज़ाहिरी और बातिनी निजासत से बदन का पाक होना ज़रूरी है। रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ला यक़बलुल्लाहु स्वलातम बिग़ैरि तहूरिन, कि बग़ैर वज़ू के या बग़ैर पाकी हासिल किए हुए अल्लाह जल्ल शानुहु नमाज को कबूल नहीं फ़रमाते। पाकी से क्या चीज़ें मुराद हैं और निजासत किस किस्म की निजासत होती है और कौन कौन सी निजासत होती है, इसके मुतालिक मैं गुज़ारिशात गुज़िश्ता नशिस्त में अर्ज़ कर चुका हूँ। दूसरा जो फ़र्ज़ है या जो दूसरी शर्त है जिसका नमाज से पहले पाया जाना ज़रूरी है वो है कपड़ों का पाक होना। कुरान करीम में अल्लाह जल्ल शानुहु इरशाद फरमाते हैं वसियाबका फ़तहिर, कि आप अपने कपड़ों को पाक रखिए। उलमाए कराम फरमाते हैं कि ये दलील है इस बात की कि नमाज के लिए कपड़ों का पाक होना भी ज़रूरी है। और रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक आता है, सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मरतबा हमें नमाज़ पढ़ा रहे थे। मुमकिन है कि कोई ऐसी जगह हो जो खारिज मस्जिद हो या खुली जगह हो जहाँ पर हुजूर जूतियाँ पहनकर नमाज़ पढ़ा रहे थे। तो दौरान नमाज ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी जूतियों को उतार दिया। जब हुजूर ने अपनी जूतियों को उतारा तो सहाबाए कराम ने हुजूर की देखा देखी अपनी जूतियों को उतार दिया। जब नमाज से फ़ारिग हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम से दरियाफ़्त फरमाया कि किस वजह से तुमने जूतियाँ उतारी। तो साहबा ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, आपने जूतियाँ उतारी, आपको देखकर हमने भी जूतियाँ उतार दी। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मैंने इसलिए जूतियाँ उतारी कि दौरान नमाज जिब्राइल मेरे पास आए थे और उन्होंने मुझे बताया कि आपकी जूती के नीचे नापाकी लगी हुई है, निजासत लगी हुई है, लिहाजा मैंने इसलिए जूतियाँ उतार दी। तो ये भी इस बात की दलील है कि जिस लिबास में आप नमाज अदा करना चाहते हैं उस लिबास का भी पाक होना ज़रूरी है। तीसरी शर्त या तीसरा फ़र्ज़ जिसका नमाज से पहले ख़याल रखना और जिसका पाया जाना ज़रूरी है वो ये कि जिस जगह पर हम नमाज़ पढ़ना चाह रहे हैं वो जगह भी पाक होनी चाहिए। कुरान करीम में अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि वताहिर बैतिया लित्ताइफीना वल्क़ाइमीना वर्रुक्काइ सुजूद, कि मेरे घर को तवाफ़ करने वालों के लिए, क़याम करने वालों के लिए, रुकू करने वालों के लिए और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो। और हदीस शरीफ में आता है कि रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 7 जगहों पर नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है, जिनमें से सबसे पहली जगह कि जो कूड़ा करकट का ढेर हो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस जगह पर नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। दूसरा जो मज़बा खाना, जिसे हम बूचड़ खाना भी कहते हैं, जहाँ पर जानवरों को ज़िबा किया जाता है, उस जगह पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। तीसरी जगह कब्रिस्तान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कब्रिस्तान में नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। चौथी जगह जो चलने का रास्ता है, जो लोगों की गुज़रगाह है, उस जगह पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। पाँचवीं जगह जो हम्माम, जो गुसल खाने होते हैं, उनमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया है। छठी जगह जो ऊँटों का बाड़ा, जहाँ पर जानवरों को बांधा जाता है, उस जगह पर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया। और सातवीं जगह काबे की छत है, काबे की छत पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया। अब इस हदीस के ऊपर गौर करें तो इसमें कूड़ा करकट की जगह, ऊँटों के बांधने की या जानवरों का जो बाड़ा होता है वो जगह, मज़बा खाना, हम्माम, चूँकि इन सारी जगहों पर पाकी का ख़याल रखना बहुत मुश्किल काम है, इसलिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन जगहों पर नमाज़ पढ़ने से मना फरमाया। इसी तरह हदीस के अंदर एक वाक़या और भी मिलता है कि हुज़ूर मस्जिद में तशरीफ़ फरमा है, एक देहाती आया, उसको ये मसला मालूम नहीं था, उसने मस्जिद में आकर
پیشاب کرنا شروع کر دیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ اس کی طرف بھاگے کہ ہم اس کو روکیں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا کہ اب وہ پیشاب کر رہا ہے، اس کو کرنے دو۔ جب وہ فارغ ہو گیا تو حضور نے اس کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا کہ یہ مسجدیں اللہ کی عبادت کی جگہ ہیں، یہ بول و براز کرنے کی جگہ نہیں ہے۔ اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حکم ارشاد فرمایا کہ اس جگہ پر پانی بہاؤ اور اس جگہ کو پاک کرو۔ تو اس سے بھی یہ معلوم ہوا کہ جس جگہ پر ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں اس جگہ کا بھی پاک ہونا ضروری ہے۔ چوتھے نمبر پر جو فرض ہے جس کا خیال رکھنا ضروری ہے، جس کو شرائط نماز میں سے شمار کیا گیا، وہ یہ کہ جو انسان کا، جو آدمی کا جو سطر ہے، اس سطر کا ڈھانپنا ضروری ہے۔ قرآن کریم میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ نماز پڑھنے کی جگہوں پر جاؤ تو اپنی جو ظاہری زینت ہے اس کو اختیار کر کے جاؤ۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا کہ لا تقبل صلاۃ الحائض الا بخمار او کما قال، کہ جو جوان عورت ہے، بالغ عورت ہے، اس کی نماز اللہ پاک قبول نہیں فرماتے جب تک کہ وہ اپنے جسم پر چادر اوڑھ کر یا اوڑھنی اوڑھ کر نماز نہ پڑھے۔ اس حوالے سے یہ مسئلہ ذہن نشین فرما لیجئے گا کہ خواتین اور مردوں کے سطر میں تھوڑا سا فرق ہے۔ خواتین کا سر سے کے بال سے لے کے پورا جسم جو ہے وہ ان کا سطر میں شمار ہوتا ہے، جبکہ مرد کے لیے جس حصے کو جسم کے ہمیشہ چھپانا فرض ہے وہ ناف سے لے کر گھٹنوں کے نیچے تک ہے۔ اتنے جسم کا حصہ چھپا ہونا، ڈھکا ہونا یہ فرض ہے۔ اگر جسم کے اتنے حصے میں سے بھی کوئی ایک حصہ کھلا رہ گیا تو اس صورت میں پھر نماز درست نہیں ہوگی۔ پانچواں جو شرط ہے نماز کی درستگی کی وہ ہے کہ نماز کا وقت ہونا۔ قرآن کریم میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ ہم نے جو مسلمانوں پر نماز فرض کی ہے وہ مقررہ اوقات میں نماز فرض کی ہے۔ اس کی تفصیل زیادہ ہے، اس لیے میں اس کو صرف اجمالی طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر نماز کا وقت احادیث کے اندر بیان فرمایا ہے، ہر نماز کا وقت بیان فرمایا، اور ارشاد فرمایا کہ ہر نماز کا ایک اول وقت ہے اور ہر نماز کا ایک آخر وقت ہے، اور پھر اول اور آخر وقت کی تصریح بھی فرمائی ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ جو اوقات اللہ نے متعین کر دیے ہیں نمازوں کے، ان اوقات کے اندر ہی نماز پڑھیں گے تو وہ نماز ادا کہلائے گی، اور اگر ان اوقات کو گزرنے کے بعد وہ نماز پڑھی جائے گی تو وہ نماز ادا نہیں بلکہ نماز قضا کہلائے گی۔ انشاءاللہ کبھی موقع ملا تو اس حوالے سے بھی تفصیل آپ کے سامنے عرض کروں گا۔ چھٹی جو شرط ہے نماز کی درستگی کی وہ ہے قبلہ کی طرف رخ ہونا، کہ جب تک قبلہ کی طرف رخ نہ ہو تب تک نماز درست نہیں ہے۔ قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، کہ تم لوگ جہاں کہیں بھی ہو جب نماز کی ادائیگی کا وقت آئے تو اپنا منہ قبلے کی طرف موڑ لیا کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذا قمت الى الصلاة، کہ جب تم نماز کی ادائیگی کے لیے کھڑے ہو تو فَاسْبِغِ الْوُضُوءَ، اچھے طریقے سے وضو کرو، ثُمَّ اسْتَقْبِلِ الْقِبْلَةَ، پھر اپنا رخ جو ہے وہ قبلے کی طرف کر لو۔ تو جب تک قبلے کی طرف رخ نہیں ہوگا اس وقت تک نماز درست نہیں ہوگی۔ اور ساتویں شرط یا ساتواں فرض جو نماز سے پہلے ہے وہ ہے نماز کی نیت کرنا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کی درستگی کا دار و مدار جو ہے وہ اس کی نیت پر ہے۔ نیت کے متعلق یہ سماعت فرما لیجئے کہ نیت کا معنی ہوتا ہے دل کا ارادہ کرنا۔ جب ہم کسی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ہم نے جو دل کے اندر ارادہ کر لیا کہ ہم فجر کے 2 فرض ہم پڑھنے لگے ہیں، یہ نیت ہو گئی۔ لیکن علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی کو وسوسے آتے ہوں یا شبہ پیدا ہو جاتے ہوں کہ پتہ نہیں میری نیت درست ہے یا نہیں ہے، تو وہ زبان سے بھی اگر کہہ لے تو اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے۔ زبان سے وہ کیا کہہ لے کہ میں 2 رکعت نماز فجر کے فرائض ادا کرتا ہوں، یہ اتنی بھی نیت اگر زبان سے کہہ لے گا تو وہ کافی ہے۔ قرآن کریم میں بھی اللہ پاک نے اس بات کی تاکید فرمائی ہے کہ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ جتنی بھی عبادات کا ہم نے حکم دیا ہے وہ عبادات صرف اور صرف اس نیت کے ساتھ کی جائیں کہ وہ خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم وہ عبادت کر رہے ہیں۔ تو یہ 7 فرائض ہیں جن کا نماز سے پہلے پایا جانا ضروری ہے۔ اگر ان فرائض میں سے کوئی ایک فرض بھی نہیں پایا جائے گا تو وہ نماز درست نہیں ہوگی۔ باقی جو 6 فرائض ہیں جن کا نماز کے اندر پایا جانا ضروری ہے، انشاءاللہ ان کا تذکرہ جو ہے وہ آئندہ کے کلپ میں کیا جائے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
وبرکاتہ۔